खान साहब कहता है ना कि घबराने नहीं दो, खान साहब अभी तो घबराने दो, अभी तो घबराने दो हमको भी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद शुएब तकी और मैं हूं एस प्लस के साथ। और आज हम पूछेंगे अलमंज़र के मकाम पर कि लोगों को यहाँ क्या मुश्किलात हैं जो ये मछेरे कश्तियाँ चलाते हैं और सैर व तफरीह के लिए घोड़ सवारी करवाते हैं। तो हम पूछेंगे इनसे कि इनको किन मुश्किलात का सामना है कि जब से ये कोविड आया है, सुना है कि यहाँ पर जो है हुजूम जो पहले हुआ करता था आज नहीं है, वो लोग कम आते हैं और सैर व तफरीह के लिए मकामात भी हमारे पास जामशोर और हैदराबाद में कम है, लेकिन फिर भी लोगों का आना यहाँ कम हो गया है। ये एक जामशोर और हैदराबाद में एक बड़ी तफरीह गाह है। तो यहाँ पहले तो सैकड़ों की तादाद में लोग यहाँ आते थे सैर व तफरीह के लिए, लेकिन कोरोना के बाद शायद मेरे ख़्याल से यहाँ कम हुआ है, तादाद कम हुई है, लोग कम आना शुरू हुए हैं। तो आप किस तरह देखते हैं कि वाकई यहाँ लोगों का आना कम हुआ है और इसकी वजह से आपको कितने मसाइल पैदा हुए? अरे हम क्या बताएं आपको, आप खुद देख रहे हैं कि कोरोना कोरोना कोरोना, ये कहाँ है कोरोना? हमें भी तो दिखाओ कोरोना, आपने देखी है? हमने तो नहीं देखी है भाई। लाखों लोग ऐसे पाकिस्तान में चल रहे हैं, घूम रहे हैं, कोरोना नहीं है। ये जो भी ये बस फैलाई गई है बात के कोरोना है कोरोना। अभी ये यहाँ पे पहले आपकी सही बात है, सैकड़ों लोग आते थे, अभी क्यों नहीं है? क्योंकि उनको निकलने का ज़रूरत ही नहीं पड़ती, उनको निकालते ही नहीं है। कहाँ जाएं? कोरोना कोरोना कहाँ पर जाएं? वो जॉब नहीं कर सकते, घूम नहीं सकते, महंगाई का दौर है, वो बच्चे कहाँ से घुमाएं? अभी अब खुद तुम देखो यार, इतनी महंगाई लगी पड़ी है कि गरीब बंदा जाए किधर? अमीर तो छोड़ो, जॉब नहीं कर सक रहा, अगर गरीब जाके खरीदेगा नहीं तो कारोबार शहर का कैसे चलेगा? तो लोगों की तादाद जो कम हुई है उसकी वजह से आपको मसाइल का सामना पेश हुआ है? सही अदा, ये तो बड़ी बात है। पहले लाखों लोग आते थे तो ये सारी कश्ती चलती थी। अभी देखो कहीं कहीं से बंदा उतर रहा है, तो शायद ऐसे ही होगा, किसी ने एक आधा नंबर लिया, किसी ने 200-250 कमाए, बाकी ऐसे ही चूल्हे जलते। चूल्हे नहीं जलेंगे तो बच्चे कहाँ से खाएंगे? हम नहीं कमाएंगे तो घर पे क्या लेके जाएंगे? अभी छोटे छोटे बच्चे कहाँ से लेके आए? वो बोलता है ना खान साहब अभी सब्र करो, सबसे बड़ी बात है सब्र करो। अदा क्या करें, हमारा तो तेल निकल रहा है, खान साहब किधर से सब्र करें हम? आपने इतनी महंगाई बढ़ा दी है, इतनी बढ़ा दी है कि गरीब बंदा घर से बाहर नहीं निकल सकता। घूमने वाले कहाँ से आएंगे? वो खरीदारी करे, वो तो शहर में रहते, हम गाँव में चलो हमारा 200 से गुजारा हो गया, शहर वाले का 500 से गुजारा फैमिली का नहीं होता है। वो कमाता नहीं है, रिक्शा चलता नहीं है, दुकान पे लोग जाते नहीं है, खरीदारी होती नहीं है, शहर वाला घूमने कहाँ से आवे? खान साहब खुदा को मानो, इतना तो कुछ करो, इतना तो कुछ करो, हमें सांस तो लेने दो। नया पाकिस्तान आपने बनाया है, हमने देखा है, बिल्कुल बनाया, आपने देखा है। आप आके हमारे पास देखो कि हमारे पास क्या है। आपने जो नया पाकिस्तान बनाया उसमें गरीब कैसे जी रहा है? आपने टैक्स उतारा, आपने बोला हमने टैक्स उतारा, चलो तुम भी सही, हम गलत, मगर तुमने इतनी महंगाई करी हुई है कि गरीब लोग साथ नहीं ले सकता है खान साहब। तो आप खान साहब की इस बात से मुतमईन हैं, मुत्तफिक है? नहीं सही कहाँ से? ये देखो हमारे साथ छोटे छोटे बच्चे, अभी रो रहा है कि हमें पैसे चाहिए, खान साहब भेजो 2-2.5-3 लाख रुपए, हम इसको भी खिलावे, अपने बच्चों को, घर वालों को भी खिलावे। देख रहे हो ना, अभी हमारे को रोना आ रहा है, फिर भी हम हंस हंस के बात कर रहे हैं। ये कि हमारा पैगाम खान साहब तक पहुँचे कि हम गरीब, हमारा नहीं तो आने वाले नस्ल का तो ख्याल करो यार। इतनी महंगाई हो चुकी है, हम कहाँ जाएं? घूमने वाला नहीं आएगा, हम कहाँ से कश्तियाँ चलाएंगे? पानी देखो है नहीं है, मच्छी नहीं मिलता, कहाँ से गुजारा करें? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, आप कहाँ से हैं? मैं हैदराबाद सिटीज़न कॉलोनी। सैर व तफरीह के लिए आए हैं? जी हाँ, हम ऐसे ही घूमने एंजॉय करने आए हैं। यहाँ आप आके आपने क्या देखा? जो पहले यहाँ पर जो रश होता था, आवाम होती थी, वो अब है? अब इतना मज़ा नहीं है। पहले रश थी, आवाम थी, लेडीसें आती थी, घूमने आती थी, घोड़े होते थे, ऊँट वगैरह होते थे, नेर चलती थी, कश्तियाँ चलती थी। अभी तो इतना मज़ा नहीं है। उसकी वजह?
اس کی وجہ یہ کرونا کی وجہ ہو گئی ہے. لوگ بول رہے ہیں ڈر رہے ہیں کرونا کی وجہ سے. ہم تو کرونا سے نہیں ڈرتے, ہم تو پھر بھی انجوائے کرنے آتے ہیں. پھر وہ عوام کم ہو گئی ہے اسی لیے اب آتی نہیں ہے عوام. تو لوگوں کو آپ کیا کہنا چاہیں گے, عوام کو کیا میسج دینا چاہیں گے, یہاں آنا چاہیے؟ اس کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں, اس کو آنا چاہیے, گھومنا چاہیے, انجوائے کرنا چاہیے یہاں پہ. لیکن ساتھ ساتھ جو ہے جتنی بھی ایس او پیز ہیں ان کو بھی فالو کرنا چاہیے. جی ہاں, اس کو بھی فالو کرنا چاہیے, آنا چاہیے اس کو بھی. ماسک تو وہ میں نے بھی نہیں لگایا, آپ نے بھی نہیں لگایا, لیکن لگانا چاہیے. جی ہاں, ماسک لگانا چاہیے. ماسک لگانے سے کھانسی باسی زکام ہلکا ہو جاتا ہے. اچھا, یہاں سیر و تفریح کے لیے کیا کرنے آئے ہیں آپ؟ ہم ایسے ہی گھومنے آئے ہیں, ویڈیو بنانے آئے ہیں. کشتی میں مطلب سفر کرنے آئے ہیں؟ وہ بھی کرنے آئے ہیں, کشتی میں سفر, گھوڑے میں بیٹھنے آئے ہیں. اچھا چل, جی بالکل, بہت شکریہ. تھینک یو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ کہاں سے ہیں؟ میں حیدرآباد سے ہوں, سٹیزن کالونی میں رہتا ہوں. اچھا, تو یہاں سیر و تفریح کے لیے آئے ہیں؟ میرے گھومنے آئے, ویڈیو بناتے ہیں ہم بھائی صاحب. اچھا, جی جی. اور اس کے علاوہ جو یہاں کشتیاں وغیرہ ہے اس پہ سفر نہیں کریں گے؟ سفر کریں گے, ابھی میں نے کیا ہے, ابھی اتر کے آیا ہوں تمہارے سامنے. اچھا, یہاں لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ کووڈ کے بعد سے جو یہاں لاک ڈاؤن وغیرہ یہ لگا تو اس کے بعد سے رش کم ہو گیا ہے, کیا آپ کو بھی ایسا لگتا ہے؟ جی جی, آپ یہ تو بالکل ہے, پہلے تو یہ بہت بھرا ہوا تھا, ابھی تمہارے دیکھ رہے سناٹی لگی پڑی ہے, کوئی بھی نہیں ہے. جو فرائیڈے ہے, سنڈے ہے, اس میں بھی اتنا نہیں ہوتا؟ اس میں بھی کم آتے ہیں لوگ بھائی صاحب, تو 12 لوگ آتے ہیں بس. آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے ان کے لیے کہ جو یہاں آ جاؤ گھومنے, انجوائے کرو, مر جاؤ گے زمین میں جاؤ گے کیا, یہ بھائی صاحب ہے. مطلب آنا چاہیے, ان کو گھومنا چاہیے. جی جی, آنا چاہیے بالکل, ان کا بھی روزگار چلتا ہے. جی جی, بہت شکریہ. مہربانی. وعلیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ واجد علی. تو یہاں آپ کیا کشتی وغیرہ چلاتے ہیں؟ جی ہاں. اچھا, تو جس طرح پہلے یہاں چلتا تھا, عوام آتی تھی, آپ کا روزگار اچھا تھا, اب اس طرح ہے یہ حالات تبدیل ہو گئے؟ جی ابھی حالات تبدیل ہو گئے, بے روزگاری ہے, آدمی اس لیے کم آتے ہیں. اچھا, یہی ریزن ہے اس کا. تو اس کے علاوہ مطلب کوئی مخصوص دن ہے جس میں لوگ یہاں زیادہ آتے ہیں؟ مخصوص دن یہ ہے کہ فرائیڈے پہ آتے ہیں, سیٹرڈے اور سنڈے پہ آتے ہیں یہاں پر. ہمارا گزر سفر یہی ہوتا ہے یہاں. اچھا, تو اس میں گزر سفر ہو جاتا ہے یا اب مشکلات کا سامنا ہے, جیسے پہلے ہوتا تھا ویسے ہو جاتا ہے؟ ویسے نہیں ہوتا سر, ابھی بہت پریشانی ہے, عوام غربت ہے, غربت کی وجہ سے عمران خان بیٹھا ہوا ہے اس لیے. عمران خان اس کا ذمہ دار؟ جی ہاں, عمران خان ہے. تو نہیں, آپ لوگوں کو یہ اگر پیغام دینا چاہیں کہ یہاں آئیں لیکن ایس او پیز کو فالو کریں, ماسک پہنیں, تو لوگ یہاں آ سکتے ہیں, گھوم سکتے ہیں, سیر و تفریح کر سکتے ہیں. جی وہ لوگ آ سکتے ہیں, ماسک واسک پہنے, اس کا جو کووڈ-19 ہے اس کا بھی کوئی وہ کرے, ماسک واسک پہنے, ایس او پیز پہ عمل کرے. بالکل. لیکن شروع میں جیسے حالات تو اس طرح تو نہیں ہوں گے, اب تو کچھ بہتر ہو گئے ہوں گے؟ نہیں, ابھی بہتر ہے, ابھی بیماری جو ہے کم ہو گئی ہے, لیکن عوام کو بھی اس کا کچھ خیال کرنا چاہیے, ایس او پیز پہ عمل کرنا چاہیے. چلیں, شکریہ. مہربانی. جی, ہم تھے یہاں المنظر کے مقام پر, ہم نے یہاں مختلف لوگوں سے جو ہے انٹرویو لیا, یہاں کے کام کرنے والوں سے بھی, اور جو سیر و تفریح کرنے کے لیے یہاں آئے تھے, موجود تھے, ان سے بھی لیا. ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ لوگوں کو یہاں آنا چاہیے, ایس او پیز فالو کرنی چاہیے, لیکن لوگوں کو یہاں آنا چاہیے کیونکہ یہاں پہ جو کام کرتے ہیں, گھوڑ سواری کرواتے ہیں اور کشتیوں میں جو سفر کرواتے ہیں, ان کا کام بھی متاثر ہوا ہے, ان کا روزگار متاثر ہوا ہے. تو لوگوں کو یہاں آنا چاہیے, ایس او پیز فالو کرنی چاہیے, لیکن لوگوں کو یہاں آنا چاہیے کیونکہ حیدرآباد میں کچھ ہی مقامات ہیں جو سیر و تفریح کے لیے آج بھی موجود ہیں. ایس پلس سے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.